अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, क्या आप जानते हैं कि असल कामयाबी शोर में नहीं बल्कि खामोशी में जन्म लेती है। और वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जो शख्स अपने अमल को शोर से बचा ले, अल्लाह पाक उसके नताइज को शोहरत दे देता है। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात की रोशनी में वो दो चीज़ें जानेंगे जो अगर आप खामोशी से करने लगें तो ज़िंदगी में कामयाबी, सुकून और बरकत खुद ब खुद दाखिल हो जाती है। पहली चीज़ जो हमें अपनी ज़िंदगी के अंदर अपनानी है मेहनत और कामयाबी के लिए, वो है खामोश मेहनत। वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, शोर मचाने वाला शख्स कमज़ोर होता है और खामोशी से काम करने वाला ताकतवर। अब ये मेहनत क्यों खामोश होनी चाहिए? देखें, आज का इंसान हर कदम पर ऐलान करता है कि मैं ये करने लगा हूँ, मैं वो बनने वाला हूँ, मैं बहुत आगे जा रहा हूँ। अपनी तरक्की का शोर करता है, ऐलान करता है। लेकिन वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, और उनकी तालीमात की रोशनी में जो चीज़ हमारे सामने आती है वो ये कि जो शख्स पहले बोलता है वो अक्सर बाद में हार जाता है। खामोश मेहनत का मतलब ये है कि किसी को बताए बगैर खुद को बेहतर करना, खुद की इस्लाह करना, सोशल मीडिया पर ऐलान के बगैर जद्दोजहद करते रहना, तारीफ़ की तलब के बगैर अमल को जारी रखना। ये चीज़ें आप अगर अपनी ज़िंदगी के अंदर करेंगे, खामोश मेहनत जिसका कोई चर्चा ना हो, जिसका कोई ऐलान ना हो, ख़ास तौर पर आजकल के सिनेरियो के मुताबिक जो हम सोशल मीडिया पर ऐलान करते फिर रहे होते हैं कि जी हम ये अमल कर रहे हैं, हम ये काम स्टार्ट कर रहे हैं, तो अगर ऐसी चीज़ें करेंगे तो कभी भी कामयाब नहीं होंगे। खामोश मेहनत करते चले जाएं। जितनी खामोश मेहनत आपकी ज़िंदगी के अंदर होगी उतना आप कामयाबी के नज़दीक होते चले जाएंगे। और सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, असल मेहनत वो है जिसका गवाह सिर्फ अल्लाह हो। मिसाल के तौर पर दरख्त फल लगने से पहले शोर नहीं मचाता, लेकिन जब फल आता है तो खुद बोलता है। इसी तरह खामोश मेहनत पक्की कामयाबी की ज़मानत है। अगर ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हैं तो खामोश मेहनत करते चले जाएं और उसका चर्चा या ऐलान मत करें, तो इंशाअल्लाह ताला एक दिन आप कामयाब हो जाएंगे। दूसरी बड़ी चीज़ जो आपको अपनी कामयाबी के लिए अपनी ज़िंदगी के अंदर करनी है, और सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात की रोशनी में जो चीज़ हमें मिलती है वो है खामोश इबादत और खामोश नियत। वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जो इबादत बंदे और रब के दरमियान राज बन जाए वही इबादत तकदीर बदल देती है। सुबहान अल्लाह, क्या खूबसूरत फरमान है और क्या खूबसूरत गहरा जुमला है सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब का, कि जो इबादत अल्लाह और बंदे के दरमियान राज हो वो आपकी ज़िंदगी और मुकद्दर दोनों को बदल देती। अब खामोश इबादत क्या है? वो दुआ जो किसी को ना सुनाई जाए, वो आंसू जो सिर्फ अल्लाह देखे, वो नेकी जिसका चर्चा ना हो, और वो काम, वो इबादत, वो अमल जो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा, उसकी खुशनुदी और उसकी खुशी के लिए किया जाए, जिसका गवाह सिर्फ अल्लाह की ज़ात हो। और सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, अल्लाह को शोर वाली इबादत नहीं, सच्ची नीयत वाली इबादत पसंद है। नीयत की खामोश ताकत ये है कि लोग अमल देखते हैं और अल्लाह पाक इंसान की नीयत देखता है। अगर नीयत खालिस हो तो छोटा अमल भी बड़ा बन जाता है। और सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, नीयत ठीक हो तो ठोकर भी सीढ़ी बन जाती है। तो जितनी नीयत खालिस होगी, सच्ची होगी, उतनी कामयाबी आपके कदम चूमेगी। आप कामयाब हो जाएंगे जब आपकी इबादत और आपकी नीयत में खालिसपन होगा।
ہوگا، اخلاص ہوگا آپ کی نیت میں اور آپ کی عبادت میں، اور خالصتاً ہر وہ عمل آپ کریں جو اللہ رب العزت کی رضا کے لیے ہو۔ تو خاموشی کا راز یہ ہے کہ خاموش انسان کو 3 چیزیں دیتی ہے: غرور سے حفاظت کرتی ہے، لوگوں کی نظر سے بچاتی ہے، اور اللہ رب العزت کی خاص مدد ملتی ہے۔ واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں، خاموش رہنے والا شخص خود کو اللہ کے حوالے کر دیتا ہے۔ ناظرین محترم، اگر آپ واقعی کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو یاد رکھیں، 2 چیزیں اگر آپ زندگی میں اپنائیں گے، 2 چیزیں زندگی میں کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب ہو جائیں گے۔ اور وہ 2 چیزیں ہمیں سرکار واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات کے نچوڑ سے ملتی ہیں، اور وہ ہے پہلی چیز کہ محنت خاموشی سے کریں، اس کا اعلان نہ کریں، چرچا نہ کریں، تشہیر نہ کریں اپنی محنت کی، اور خاموشی کے ساتھ محنت کرتے چلے جائیں گے تو کامیاب ہو جائیں گے۔ اور دوسری بڑی چیز جو آپ کو اپنی زندگی کے اندر کرنی ہے وہ ہے عبادت اور نیت کو راز بنائیں، اس کو خالص بنائیں، اور اللہ رب العزت کے لیے اس کو خالص کرنا ہے، صرف اور صرف اس کی رضا کے لیے، اس کی خوشی کے لیے، اس کی خوشنودی کے لیے۔ واصف علی واصف صاحب کے الفاظ میں ہے کہ جو شخص خود کو چھپا لیتا ہے اللہ پاک اسے دنیا میں نمایاں کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ، کیا خوبصورت جملہ ہے، اس پر غور کر کے دیکھیے گا ناظرین محترم کہ جو شخص خود کو چھپا لیتا ہے، جو خاموشی کے ساتھ اپنے عمل کو جاری رکھتا ہے اور اللہ کی رضا کے لیے جاری رکھتا ہے، تو اللہ پاک خود بخود اسے دنیا میں ایک بلند مقام عطا کر دیتا ہے۔ تو یہ چیزیں اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ لوگ کامیاب ہو جائیں زندگی کے اندر، تو خاموش محنت سب سے بڑا ہتھیار ہے آپ کو کامیاب کرانے کا، اور دوسرا آپ کی عبادت اللہ رب العزت کے لیے ہونی چاہیے، آپ کی نیت کا خالص ہونا بہت ضروری ہے۔ جتنی نیت سچی ہوگی، کوئی بھی عمل کریں گے اور نیت سچی ہوگی، اور وہ اس نیت کے اندر آپ کا ہر عمل اللہ رب العزت کی خاطر ہوگا، اللہ کے حوالے آپ کرنا جانتے ہوں گے، آپ نے سیکھا ہوگا، تو انشاءاللہ تعالی آپ کامیاب ہو جائیں گے اس دنیا میں بھی اور آخرت۔ تو 2 چیزیں جو ہمیں سرکار واصف علی واصف صاحب کی بصیرت سے ملتی ہیں، ان کی تعلیمات کی روشنی میں ملتی ہیں، وہ ہے خاموش محنت اور آپ کی عبادت، اور نیت کا اخلاص ہونا، نیت کا سچا ہونا۔ یہ 2 چیزیں آپ کو انشاءاللہ تعالی ہمیشہ کامیاب کروائیں گی۔ ناظرین محترم، اگر آپ کو یہ ویڈیو دل سے محسوس ہوئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو ان دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کامیابی عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔